अब आपको लिए चले, सेनेटर तलाल चौधरी अहम मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। बेशुमार वहां पे सीसीटीवी लगे हैं, पूरी दुनिया ने देखा है। अगर आप पर गोलियां चलानी होती तो जब आप अटक पहुंचे थे तब चल सकती थी, जब आप रेड जोन में जाने की कोशिश कर रहे थे उस वक्त चल सकती थी। गोलियों का, लाशों का प्रोपेगेंडा करने वाले अपनी बुज़दिली को छुपाना चाह रहे हैं। झूठा बयानियां बनाने के तो माहिर हैं। और किसने कहा था कि हम सीने पे गोली खाएंगे, जब तक बानी पीटीआई नहीं आएंगे हम डी चौक से नहीं जाएंगे। ये तो बुशरा बीबी ने कहा था। और उसके बाद बुशरा बीबी किस तरह निकली हैं, किस पतली गली से जिस तरह वो भागी हैं, वो किसी को पता ही नहीं चला। अपने कारकुन, अपने साथियों को बे यारों मददगार सड़कों पर छोड़ के चले गए। प्रूफ गाड़ियों में बैठकर आगे पीछे स्क्वाड लगाकर भागे और अपने साथियों, अपने कारकुनों का पता ही ना लिया। अगर एक लम्हे के लिए ये सोचा जाए कि कोई लाशें गिरी हैं, तो कितने बेहिस लीडर हैं आप कि अपने कनों की लाशें छोड़कर भाग गए। वहां पर खड़े होते, अगर आपको लग रहा था गोलियां चल रही हैं तो लीडर्स फ्रंट से लीड करते हैं, आगे आके गोली खाते। लेकिन लीडर में ये क्वालिटी होती है, गीदड़ों में ये क्वालिटी नहीं होती। नारे मारने, दावे करने वो सब कर लेते हैं, लेकिन करते वो हैं जिनका किरदार हो। पीटीआई के लीडर पहली दफा नहीं भागे, इनकी तारीख भी इसी तरह की है। लोगों के बच्चों को आप आगे करते हैं, लोगों का कारकुनों जिनको वर्गला कर लेकर आए हैं, जिनको ये ख्वाब दिखा के लेकर आए हैं, उनको आगे, और खुद बुलेट प्रूफ गाड़ियों में उनको वहां पर ही उनसे तशद्दुद करवाया, उनसे तमाम कवानीन की खिलाफ वर्जी करवाई, इस्लामाबाद का अमन ताहिबाला करने की कोशिश की। और जब उन्होंने सब कुछ ये किया तो उसके बाद जब मौका आया तो लीडर अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ियों से ना निकले। लाशें गिरी हैं मगर वो पुलिस और रेंजर्स की गिरी, शहीद हुए हैं अपना फर्ज अदा करते हुए। पुलिस वाले और रेंजर्स वाले शहीद हुए। जब उनकी वो शहीदों की लाशें सड़क पर रौंदी गईं बेरहमी से, वो पीटीआई ने रौंदी। उस वक्त भी रियासत और सिक्योरिटी के अदारों ने सब्र का दामन नहीं छोड़ा और बड़ी बेहतरीन हिकमत अमली से, बगैर किसी गुस्से से और रिएक्शन दिए, सबको वहां से भगाया भी। और जिन लोगों ने कानून तोड़ा उनमें को बहुत से गिरफ्तार भी किया। क्या अगर टीवी कैमरों में, अगर मोबाइल कैमरों में आपके हथियार उठाए हुए नहीं आए? हथियार आपने उठाए हुए थे। आपने जो गैस के शेल हैं वो नहीं आपके पास लेकर आए हैं इतनी बड़ी तादाद में, वो तो कैमरों में नजर आ रहे हैं। आपके मुसल्ला लोग भी नजर आ रहे हैं, आपके वो आंसू गैस के शेल चलाने वाले भी नजर आ रहे हैं। और बुशरा बीबी पर जो लोगों को ये तरगीब दे रही हैं तशद्दुद की, और तरगीब दे रही हैं हुकूमत के खिलाफ उकसाना, वो सब कुछ तो सब नजर आ रहा है। और ये क्यों नजर नहीं आया कि गोलियां चल रही हैं? ये क्यों नजर नहीं आया कि कोई लाशें गिर रही हैं? अपनी बुज़दिली और अपनी शिकस्त को छुपाने के लिए लाशों का और गोलियों का झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। और मैं तो देखकर हैरान हूं, ये गंडापुर जैसे लोगों को ऐसे तकरीर कर रहे थे जैसे कोई बड़े फातेह हैं, इनकलाब लेकर आए हैं आप वो बुज़दिल जो कहते थे सीने पर गोली खाएंगे और पीठ दिखाकर भागे हैं।
بزدل آدمی تقریریں اس طرح اور پریس کانفرنس کر رہے تھے جیسے پتہ نہیں کیا فتح کر لیا ہے اور بہت بڑا انقلاب آ گیا ہے. ریاست سے کوئی نہیں لڑ سکتا، اور ریاست کو کمزور سمجھنے والے، ریاست کے مذاکرات کی پیشکش کو کمزوری سمجھ کر ریاست پر چڑھائی کرنے والوں کو یہ سبق مل گیا ہوگا کہ ریاست اور حکومت سے نہیں لڑتے. آپ سے ہمیشہ نرم رویہ اختیار کیا گیا. ان تمام دہشت گردی کی اور وفاق پر چڑھائی کی جو مرکز ہے وہ پشاور کا سی ایم ہاؤس ہے. وہ کے پی کے کی پی ٹی آئی کی حکومت ہے. پی ٹی آئی کی اس حکومت کو وفاق اس لیے برداشت کر رہا ہے کہ لوگوں کے لیے خدمت کے لیے آپ نے ووٹ لیا، ان کی خدمت کریں. قرم ایجنسی میں قتل عام ہو یا دہشت گرد دن رات کے پی کے میں گھومتے ہوں، اس کی تو کسی کو پرواہ نہیں. پروٹوکول کے ساتھ تمام وزیر، مشیر، ممبر، سرکاری عملے کے ساتھ، سرکاری اسلحہ اور سرکاری گاڑیوں کے ساتھ انقلاب اور چڑھائی کرنے وفاق پر تو آ جاتے ہیں، لیکن قوم ایجنسی کوئی نہیں جاتا. پاکستان میں ہمیشہ اس وقت ہی فساد ہوتا ہے جب کوئی ہمارا بیرون ملک کسی ملک کا سربراہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے آتا ہے. الزام ہمیشہ آپ انہی پر لگاتے ہیں، ان ملکوں پہ جو پاکستان کے دوست ملک ہیں، وہ سعودی عرب ہو یا چائنا ہو. آپ اسی وقت ہی ہنگامہ کرتے ہیں جب پاکستان میں ہمارے دوست مہمان آئے ہوتے، اور یہ جو بار بار کا آپ کا وہ بخار تھا، یہ بھی آخری کال سے امید ہے اتر گیا ہوگا. یہ 9 مئی 2 تھا. یہ ایک اور بغاوت کی کوشش تھی، اسی طرح جیسے 9 مئی کو کی گئی. اور آپ کے اندر سے جو سیاسی سوچ رکھنے والے ہیں وہ علیحدہ ہوتے جا رہے ہیں، وہ خاموش ہوتے جا رہے ہیں. پورے پنجاب سے آپ کے لیے کوئی نہیں نکلا، بلوچستان اور سندھ سے کوئی نہ آ سکا. صرف کے پی کے سے سرکاری پروٹوکول، ملازمین سمیت سرکاری گاڑیوں اور وسائل سے مالا مال ہو کر آپ نے وفاق پر چڑھائی کی، صرف کے پی کے سے. اسی بشرا بی بی نے بانی پی ٹی آئی کو حکومت کے ہوتے ہوئے بھی یہ ان کے لیے بدنامی کا باعث بنی. گوگی پنکی نے جس طرح پنجاب لوٹا، اور اس کو اور گنڈا پور کو بانی پی ٹی آئی جب تک وکٹم ہے ان کو فائدہ ہے. یہ وکٹم کارڈ کھیلتے رہیں گے. یہ تو چاہیں گے نہیں کہ وہ کسی دن رہا ہو کر یہ ایسے، اور یہ جان بوجھ کر صرف اپنا پارٹی پر ایک تسلسل رکھنے کے لیے، قبضہ کرنے کے لیے یہ سارا کھیل رہے ہیں. اور یہ نہیں سوچتے کہ اس سے اسٹاک ایکسچینج گرتی. پاکستان میں آئے ہوئے مہمان کیا محسوس کرتے ہوں گے؟ پاکستان کی معیشت سے لے کے پاکستان کے جو مخالف اور دشمن ہیں وہ خوش ہوتے ہیں. سیاست کریں، لیکن سیاست کریں، انتشار اور فساد نہ کریں. سینیٹر طلال چودھری کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ جھوٹا بیانیہ بنانے کے ماہر ہیں. بشرا بی بی جس طرح بھاگی ہے، دنیا نے دیکھا. کارکنان کو چھوڑ کر قیادت بھاگنے کے لیے اگر گولیاں چل رہی تھی تو آگے آتے، مگر گیدڑ میں ایسی صلاحیت موجود نہیں ہوتی. اسلام آباد میں امن خراب کرنے کی کوشش کی گئی، پولیس رینجر کے جوان شہید کیے گئے. پی ٹی آئی نے لاشوں کو رونا جبکہ کارکنان نے ہتھیار اٹھائے ہوئے تھے. واضح طور پر دیکھا جا سکتا تھا بشرا بی بی نے حکومت کے خلاف عوام کو برخلایا، پروپیگنڈا کیا گیا. ریاست سے کوئی نہیں لڑ سکتا، پورے پنجاب سندھ کہیں سے کوئی نہیں نکلا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.